Assalamu alaikum, Nazreen. This is Bindia, film, television and theater actress and singer from Pakistan. Aaj hum jis mauzu pe baat karna chahenge wo hai palmistry with Akbar Sarhadi. Akbar Sarhadi sahab bahut hi pyare palmist hain, bahut hi sahi batate hain. Haath dekhte hain to bas aap logon ka dil khush ho jayega. इस कदर सही बातें बताते हैं. हमारा हाथ देखा था तो हमें यकीन नहीं आया था कि इन्होंने तो ऐसी वो सारी बातें बता दी हैं जो किसी को भी नहीं पता था. तो हम गारंटी के साथ कह सकते हैं आप इनसे राबता कीजिए. पामिस्ट्री विद अकबर सरहदी ये यूट्यूब चैनल है, इसको आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आप इनसे एक सवाल मुफ्त में पूछ सकते हैं. बाकी अपना पूरा हाथ दिखाने के लिए आप इनसे राबता करें और इनके चार्जेस बिल्कुल ज़्यादा नहीं हैं, बड़े मुनासिब हैं, कोई भी इनसे राबता कर सकता है. YouTube के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ़ से अस्सलाम वालेकुम. और प्यारे दोस्तों, आज हाजिर हैं फरमाइशी हाथ एक कहानी के साथ. तो प्यारे दोस्तों, आप आज जो हाथ हमें भेजा गया है इसके बारे में हम आपको पूरी डिटेल से बताएंगे और कोशिश करें कि ये लकीरें आप अपने हाथ में या अपने दोस्तों के हाथ में, अपने अजीज़ों के हाथ में, अपने जानने वालों के हाथ में ये देखें. ठीक है, तो सबसे पहले जो बिनिश ने जो हमें हाथ भेजा है उसमें जो ज़िंदगी की लकीर है वो ये लकीर है. ज़िंदगी की लकीर ये लकीर है और ज़िंदगी की लकीर यहाँ पे थोड़ी तनाव का शिकार है. ये तनाव का शिकार है, यानी बाकी अरसा जो है इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन उसके बाद ये लकीर ऐसे फैल गई है कि जैसे स्याही किसी पेपर पर फैल जाती है. उसके बाद इनके जो दिमागी लकीर है वो ये और ये और ये. ठीक है, तीन शाखा जनी दिमागी लकीर है और टर्न कर रही है बैक की तरफ. अब मैं पहले आपको लकीरें बनाकर बताता हूँ, फिर उसके बारे में आपको साथ साथ बताता रहूँगा. उसके बाद जो इनके दिल की लकीर है वो ये दिल की लकीर, ये लकीर, यानी दिल की लकीर भी शुरू में तो बहुत अच्छी है और बाद में वो लकीर बिखर रही है और उलझ रही है. ये लकीर यहाँ तक. उसके बाद अगर हम इनकी किस्मत की लकीर को देखते हैं तो वो कलाई से शुरू होती है. कलाई से शुरू होने के बाद ये लकीर बहुत अच्छी जाती है और यहाँ आकर लकीर ख़त्म हो जाती है. यहाँ से फिर एक नई लकीर शुरू होती है, यानी दो तीन जगह में टूट कर ये लकीर दोबारा शुरू होती है. उसके बाद इनके हाथ में जो शादी की लकीर है, ये शादी की लकीर तो जहाँ से आगाज़ हुआ बहुत अच्छा है और उसके बाद इसमें एक जज़ीरा है, उसके बाद फिर थोड़ी सी चली है और उसके बाद इसमें दो शाखा है. ठीक है, दो शाखा है और उसके बाद इनके हाथ में एक शादी की और लकीर है और वो लकीर भी यानी समझें कि दो शाखा लकीर है, यानी शुरू में तो थोड़ी सी अच्छी है, बाद में दो शाखा लकीर बन गई है. ठीक है, अब इस हाथ के बारे में मैं आपको तफसील से आगाही देता हूँ कि जो हमारे इल्म में आए. सबसे पहली बात, इनकी ज़िंदगी का जो आगाज़ हुआ बहुत ही अच्छे तरीके से हुआ और बड़ी ही जनी खुशहाली से हुआ. उसके बाद इनकी ज़िंदगी में तनाव और उलझनों का एक बाज़ार गर्म हो गया और थ्रू आउट आखिर तक ये बाज़ार गर्म ही चल रहा है. यानी कहीं पर जाकर इनको सुख का सांस जिसे कहते हैं वो नहीं मिला. सबसे पहली बात, इनकी जो पहली शादी हुई, शादी जनी ये समझे तीन या चार माह तक तो बहुत अच्छी चली. तीन चार माह तक ये शादी बहुत अच्छी चली. उसके बाद एक जज़ीरा आ गया. ये जज़ीरा जो आया है, ये जज़ीरा हम कहते हैं कि चलते हुए पीरियड को रोक देना, बढ़ती हुई सोच को बंद कर देना और बहुत ज़्यादा लकी होने वाले बदनसीबी का शिकार हो जाना, ये वो जज़ीरा है. इसमें दोनों मियाँ बीवी में आपस में जिन्हें लड़ाई हुई और उसमें ये जज़ीरा बन गया, रुकावट बनी और फिर ये लड़की रूठ कर अपने घर चली गई. अपने घर गई और वहाँ से फिर केस हुए, अदालतें गए, ये हुआ वो हुआ, एंड ये हुआ कि इनको वहाँ से तलाक हो गई, क्योंकि ये जो लकीर है दो शाखा बन गई. इनको वहाँ से तलाक हुई. फिर इनकी एक और शादी हुई. फिर इनकी जो एक और शादी हुई तो वो शादी की लकीर यानी एक साल तक बड़ी उमदा और बड़ी अच्छी रही. एक साल के बाद वो दो शाखा हो गए, यानी तुम्हारा रास्ता अलग, मेरा रास्ता अलग. इसी तरह इनकी जो किस्मत की लकीर है शुरू में बहुत अच्छी है, फिर आगे चल के ये किसी के इश्क या किसी के लिंक में मुतला हुई और ये पीरियड थोड़ा सा इनका अच्छा चला. उसके बाद जब इनकी शादी हो गई, ये पीरियड है, और उसके बाद यानी शादी होकर टूट गई तो किस्मत की लकीर भी टूट गई. किस्मत की लकीर टूट कर यहाँ आकर दिमाग की लकीर पर आकर वो ब्रेक हो गई. उसके बाद इनकी दूसरी शादी होती है, किस्मत की लकीर फिर चल पड़ती है. थोड़ा चलने के बाद ये किस्मत की लकीर
پھر جنی ختم ہو جاتی ہے ختم ہو جانے کے بعد یہ لکیر جو ہے بالکل جنی ڈیلے ہو جاتی ہے اور اس کے بعد پھر یہ لکیر تھوڑا سا جنی عرصہ چلتی ہے اس کے بعد ختم ہو جاتی ہے جنی ان کی شادی پہلی شادی جو انہوں نے پسند کی تھی وہ شادی تو بہت اچھے طریقے سے ہوئی اور بڑی عمدہ ہوئی لیکن وہ زیادہ دیر پا نہ ہوئی پھر بیچ میں جزیرہ آ گیا اور پھر جزیرے کے بعد دو شاخہ ہو گئے ان کی زندگی الگ الگ ہو گئی ان کو شاید انہوں نے اپنے ہاتھ پر توجہ نہیں دی اگر یہ اپنے ہاتھ پر توجہ دیتی تو یہ سارا وقت ان کو دیکھنا نہ پڑتا کیوں کہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنا ہاتھ دیکھا نہ ہو یا اپنا ہاتھ کسی کو دکھایا نہ ہو یا کسی سے اس کے بارے میں کچھ سنا نہ ہو تو یہ پیریڈ ان کی زندگی مکمل طور پر جنی عذاب بن گئی اب جو نیکسٹ شادی کا یہ کہہ رہی ہیں تو شادی کا ان کا پیریڈ جو نا مجھے نظر آ رہا ہے لیکن وہ نہ ہونے کے برابر کیوں کہ ان کی زندگی کی لکیر یہ دیکھیں یہ سارا عرصہ ان کا الجھاؤ کا شکار یہی تھوڑا سا عرصہ تھا جو اچھی تھی اسی طرح قسمت کی لکیر شروع میں اچھی ہے بعد میں اور جو دماغی لکیر ہے یہ یہاں سے سیدھی ٹرن کر رہی ہے اور ایک دو تین شاخیں بنا رہی ہیں تین شاخوں اور تینوں شاخوں کا رخ جو ہے وہ بیگ کی طرف ہے بیگ مطلب کلائی کی طرف کلائی کی طرف یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگ ارادہ باندھتے ہیں سوچ باندھتے ہیں خیال کرتے ہیں کہ یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا یہ نہیں تو دوسرا ہوگا دوسرا نہیں ہوگا تو پھر تیسرا ہوگا یعنی یہ ان کی صرف سوچ ہے دماغ صرف اور صرف سوچوں میں لگا ہے پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں یہاں سے یہ لکیریں یہ دیکھیں یہ تاثراتی لکیر ہے جو اوپر سے نکلی ہے اور اس نے نکل کے ان کی زندگی کی لکیر کو قسمت کی لکیر کو دماغ کی لکیر کو تینوں کو توڑ پھوڑ دیا اس کے بعد ان کے ہاتھوں میں لکیروں کا ایک جال بن رہا ہے یہ ان کے ٹریول وغیرہ سفر وغیرہ یہ سب تھے لیکن سب کے سب پر پانی پھر گیا کیونکہ جو محبت کی شادی ان کی ہوئی تھی اس کا انجام بڑا بھیانک ہوا اور اس کے بعد جو دوسری شادی ہوئی اس کا انجام بھی بڑا بھیانک ہوا حالانکہ اس میں بھی کوئی اولاد کی علامت ان کی نہیں تھی پہلے شادی میں اور دوسری شادی میں بھی اولاد کی کوئی علامت نہیں تھی اور جب انہوں نے جو ہمیں سنایا اس کے ہم نے ان کا ہاتھ دیکھ کر جو ان کو بتایا اور انہوں نے بتایا کہ مجھے ایک لڑکا جو نا ہمارے اسکول کا لڑکا جو تھا یا کالج کا لڑکا تھا اس کے ساتھ مجھے محبت ہو گئی ہم دونوں میں بڑی زیادہ محبت تھی بہت کچھ تھا پھر میں نے والدین کو جنہیں ٹھکرا کر اس لڑکے سے عدالت میں شادی کر لی اور ہم ہنسی خوشی رہنے لگے پھر کیا ہوا کہ اس لڑکے نے مجھے اپنے گھر لے گیا جب گھر لے گیا تو اس کی ماں نے اس کی بہنوں نے اس کے بھائیوں نے مجھے بالکل قبول نہیں کیا انہوں نے کہا جی ہم اسے قبول نہیں کرتے ہم تو اپنے بچے کی شادی جو نا اپنی مرضی سے کریں گے یہ کریں گے وہ کریں گے فلانا کریں گے نمکانا کریں گے تو شوہر بھی میرا اسی ٹائپ کا تھا کہ ایک نہ سی دوسرا ہے دوسرا نہ سی تیسرا تیسرا نہ سی چوتھا یعنی اس طرح کی اس نے زندگی گزارنی کہ شادی ایک سے ہو گئی دوسرے پھر اس نے کیا کیا کہ مجھے مارنا پیٹنا شروع کر دیا مارنے پیٹنے کے بعد یہ ہوا کہ اس نے مجھے گھر سے نکال دیا گھر سے نکال دیا اب میں ماں باپ کے گھر کی چوکھٹ تک بھی نہیں جا سکتی تھی کیوں کہ میرے بھائی مجھے قتل کر دیتے میرے ماں باپ مجھے قتل کر دیتے کیونکہ میں نے تو ان کی عزت کو داغدار کیا میں نے تو پورے خاندان میں ان کی نظروں کو جھکا دیا میں نے پورے محلے کے سامنے ان کی نظروں کو جھکا دیا اب میں کس منہ سے وہاں جاتی وہاں نہیں گئی اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ ایک ویگن جو مزدا کوچیں وغیرہ چلتی ہیں اس کے ڈرائیور سے شادی کر لی جس کی پہلے دو شادیاں ہو چکی تھیں میں نے اس سے شادی کر لی اس سے شادی کی تو وہ بھی شروع میں تو بہت اچھا تھا بس پھر اس کے بعد اس نے بگڑنا شروع کر دیا کبھی لڑنا کبھی جھگڑنا پیسے نہ دینا یہ نہ کرنا وہ نہ کرنا میں مجبور ہو کے لوگوں کے گھروں میں برتن دھوتی اور کھانا پکاتی اور اس کے بعد مجھے وہ کھانے کو دیتے اس طرح کرتے کرتے میں آخر میں نے اپنے شوہر کو کہا بھائی اگر میں آپ کو پسند نہیں ہوں یا آپ میرے ساتھ رہنا نہیں چاہتے تو آپ مجھے بتائیں تو انہوں نے کہا بتاؤں کہ یہ طلاق میں نے تمہاری تیار رکھی یہاں سے جاؤ چلی جاؤ یہ میری تمام کی تمام زندگی تھی اور یہی ان کا ہاتھ یہ سارا کچھ بتا رہا تھا تو جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے پھر یہ کہانی سنائی کہ میرے ساتھ یہ ہوا تو میں نے ان سے سوال کیا کہ آپ کی اولاد انہوں نے کہا جی اولاد میری کوئی تھی نہیں یا پتہ نہیں کیا تھا کوئی کہتا ہے تم بھی جادو ٹونا کیا کہ تمہاری اولاد نہ ہو کوئی کیا کہتا ہے کوئی کیا کہتا ہے یہ تاثراتی لکیر اوپر سے یہاں سے اٹیک کر رہی ہے اس نے میری پوری زندگی اس طرح ایک لکیر نہیں تھی میں نے تو آپ کو ایک بنا کے بتائی نا ایک نہیں تھی یہاں سے کئی لکیریں نکل رہی تھی یہ وہ لکیریں ہیں جو اپنوں کی طرف سے لگے ہوئے داغ ہیں اپنوں سے مراد یہ جن سے شادی کی ظاہر ہے وہ ان کے اپنے ہیں ان کی طرف سے لگی ہوئی ٹھوکریں آج
ये लड़की मुकम्मल तौर पर नफ्सियाती है, अगर कोई अचानक इनके दरवाजे की बेल बजा दे तो इसके हाथ पांव कांपने शुरू हो जाते हैं, कैसा ना मेरा कोई आ जाए और मुझे मार दे। फिर मैं अपने रिश्तेदारों से बोला, मैंने रबते किए, उनसे रबते करके अपने माँ बाप से माफ़ी मांगने की कोशिश की, नहीं हुआ। माँ बाप का तो मुझे होश नहीं था, काफ़ी टाइम गुजर गया ठोकरे खाते खाते, और रिश्तेदारों को बताते हुए कि मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ, एंड ये हुआ कि पता चला कि वालिद साहब इंतकाल कर गए हैं, और वालदा जो है वो फालिज की मरीज़ा हो गई है, और भाई जो हैं वो अपने अपनी शादियां करके अपने अपने घरों के हो गए, और आज मेरी ज़िंदगी बिल्कुल मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद हो गई है। तो दोस्तों, ये था आज का एक हाथ एक कहानी। इसी तरह अगर आप भी पूरे हाथ के बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो अपने हाथ की फ़ोटो हमें भेजें और मालूमात लें, इंशाल्लाह हम आपकी फरमाइशी वीडियो करेंगे जो कि यूट्यूब में लोड कर देंगे, ताकि इससे दूसरे लोगों को सबक मिले। कोई भी कदम उठाने से पहले अपने माँ बाप, अपने बुज़ुर्गों और अपने बड़ों से ज़रूर मशवरा करें, उसके बाद कोई कदम उठाएँ, ताकि इस तरह की बिनिश और पैदा ना हो, इस तरह की बिनिश की किसी की किस्मत इस तरह की ना हो, और कदम कदम पे बिनिश पैदा ना हो। जो बिनिश पैदा हो वो अपने माँ बाप के नक्शे कदम पे चले, माँ बाप के कहने पे चले, ज़िंदगी अच्छी गुजरे, इसकी औलादें हों, इसकी ज़िंदगी में सुकून आए। अल्लाह ताला हम सब पे रहम फरमाए, अल्लाह ताला हम सब के गुनाहों को ख़ताओं को माफ़ फरमाए। इसके साथ ही प्यारे दोस्तों, मेरा आपका और हम सब का अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।